बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है कि अफगानिस्तान को पाकिस्तान के साथ पंगा लेना महंगा पड़ गया है। जी हां नाज़रीन, जो पाकिस्तान पर कब्जा करने की बातें कर रहे थे, जो धमकियां पाकिस्तान को दे रहे थे, अपने इलाके भी नहीं बचाए जा सके। नाज़रीन, पाकिस्तान ने वाखान कॉरिडोर के ऊपर कब्जा कर लिया है। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने वाखान कॉरिडोर का कंट्रोल संभाल लिया है और बड़ा मुतालबा किया है कि अगर ये काम ना किया तो उसके बाद हम जो है वो कब्जा छोड़ेंगे, अदरवाइज ये कब्जा पाकिस्तान के पास रहेगा। नाज़रीन, ये वाखान कॉरिडोर कितना अहम है, इसकी भी तफसीलात आपको बताएंगे। नाज़रीन, दूसरी जानिब एक और बड़ी खबर है और वो है भारत के हवाले से। नाज़रीन, भारत के वजीर खारजा जयशंकर पहुंचे हैं अमेरिका और वहां पे तारीख साज छितरोल हुई है। किसी ने भी मिलने से इनकार कर दिया, कोई अमरीकी इक़्तिदार मिलने से बिल्कुल मुत्तफिक नहीं हुआ है और कहा है वापस जाओ। इसकी तमाम तर डिटेल भी आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, ये है अफगानियों का असल, ये है अफगान तालिबान की फौज की औकात। आप अमेरिकन असलहा जो है वो लेकर ये समझते हैं कि आपने दुनिया को फतह कर लिया है। आपने ये समझा कि आपके पास अमेरिकन असलहा है तो आप बिल्कुल अमेरिका की तरह परफॉर्म करेंगे। तो नाज़रीन, मैं हमेशा कहा करता हूं कि तोप मैटर नहीं करता, बल्कि तोप के पीछे बैठा हुआ तोपची मैटर करता है कि वो कितना ज्यादा इक्विप्ड है, वो कितना ज्यादा माहिर है। बिल्कुल नाज़रीन, जंगें जो है वो हथियारों से नहीं बल्कि हौसलों से लड़ी जाती हैं, टेक्निक्स से लड़ी जाती हैं। और जो चंद दिन गुरीला वार कर लेते हैं तो उसके गुरीला जंग कर लेते हैं, वो समझते हैं जी कि हमने तो बड़ा काम कर दिया है। अब नाज़रीन, इनको अपनी औकात का पता चला है। कल कहा जी कि पाकिस्तान पर हम 24 घंटे में कब्जा कर सकते हैं, लेकिन नाज़रीन जब मैदान अमल में आए तो वहां पर क्या हुआ कि अपनी 6 चौकियां जो है उनके ऊपर पाकिस्तान का परचम लहरा रहा है। और इसके बाद नाज़रीन, जो ताज़ा तरीन इत्तलात हैं वो ये हैं कि बड़ी तादाद में दहशतगर्द, उनके सहूलतकार और अफगान फौजी मारे जा चुके हैं, जिनकी तादाद 100 तक पहुंच चुकी है। और इसके साथ ही नाज़रीन, जो इनकी जानिब से अपनी गाड़ियां लाई जा रही हैं जो बॉर्डर एरिया के नजदीक, अब वो ऐसा ऐसा पीछे हटना शुरू हो गई, यानी जो जिस स्पीड से आई थी उसी स्पीड से वापस जा रही हैं। अब नाज़रीन, जो ताज़ा तरीन खबर आ रही है वो ये है कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने वाखान कॉरिडोर का जो रास्ता है उस पर कंट्रोल हासिल कर लिया, मुकम्मल तौर पे उसको अपने कब्जे में ले लिया। और उसके साथ ही कहा है जी कि ये एक आर्जी कब्जा है हमारा और ये मुस्तकिल भी हो सकता है। नाज़रीन, याद रखिएगा कि जो आर्जी कब्जा है वो मुस्तकिल भी हो सकता है। पाकिस्तान ने मुतालबा किया है कि जब तक टीटीपी के दहशत गर्दों की सहूलतकारी अफगानिस्तान बंद नहीं करेगा तब तक वाखान कॉरिडोर का जो कब्जा है वो पाकिस्तान के पास रहेगा। नाज़रीन, मशरक़ी वुस्ता जो है ये वस्ती एशियाई रियासतें जो हैं उनके साथ राबता करने के लिए ये वाखान कॉरिडोर नज़दीक तरीन रास्ता और एक बड़ी कमाल की गेम चेंजर किस्म की ये चीज़ है। ये बिल्कुल पाकिस्तान के नज़दीक तरीन इलाका बनता है जो कि मशरक़ ये जो वस्ती एशियाई रियासतें हैं। तो पाकिस्तान और चाइना इस रास्ते के साथ अफगानिस्तान के रास्ते ये ट्रेड करना चाह रहे थे। तो अब ये इस जंग और इस पंगेबाजी के चक्कर में पाकिस्तान के कंट्रोल में आ चुकी है। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि क्या पाकिस्तान इस पे कंट्रोल जो है वो बरकरार रखेगा। तो नाज़रीन, पाकिस्तान की ना तो कभी इस तरह की इंटेंशन रही है कि वो हमसाया ममालिक के साथ इस तरह की कोई जंग लेके चले। तो अभी सिर्फ सबक सिखाने के लिए, अभी सिर्फ इसे ये बताने के लिए कि तुम्हारी हैसियत और औकात इतनी सी है कि तुम्हारे अंदर घुसकर ना सिर्फ तुम्हारी चौकियों पे कब्जा किया बल्कि तुम्हारा जो अहम तरीन वाखान कॉरिडोर का रास्ता है उसके ऊपर भी कब्जा कर लिया गया है। तो नाज़रीन, पाकिस्तान ने मुतालबा किया कि हम पहले भी तुम्हें कहते रहे कि तुम जो है वो टीटीपी के दहशतगर्दों की हमायत बंद करो। अब भी कह रहे हैं कि टीटीपी के दहशतगर्दों की हमायत जब तक बंद नहीं की जाएगी तब तक ये वाखान कॉरिडोर हम अपने कब्जे में रखेंगे। ये नाज़रीन बड़ी डेवलपमेंट है और कुछ कशीदगी भी बड़ी है नाज़रीन बॉर्डर के ऊपर। इसकी भी कुछ ताज़ा तरीन इत्तलात आ रही हैं, लेकिन अभी एक और खबर हमारे पास आ गई है, ये भारत के हवाले से। नाज़रीन, भारत को बड़ा ज़ौम होता है, भारत को बड़ा नाज होता है अपनी बड़ी मार्केट के ऊपर। और जिस तरह से वो धमकियां देता है, जिस तरह से कनाडा को धमकियां दी गई, हमारी सबमरीन आएगी, हमारी जो है वो वहां पे आके हमला कर देगी और एक मिसाइल में तो पूरा
کینیڈا جو ہے اس کو تباہ کر دیا جائے گا، یہ کر دیا جائے گا، وہ کر دیا جائے گا، یہ ناظرین بھارتی میڈیا کی جانب سے گیدڑ بھبکیاں اس گودی میڈیا کی جانب سے لگائی جاتی رہیں۔ لیکن ناظرین اب اوقات جو ہے وہ یاد دلا دی گئی ہے۔ ہوا یہ ہے ناظرین کہ امریکہ کے وزٹ کے موقع پہ واشنگٹن ڈی سی پہنچنے پر جو بھارت کے وزیر خارجہ جے شنکر ہیں، ان کو ناظرین کسی بھی امریکی عہدیدار نے ملنے سے انکار کر دیا۔ کہتے ہیں تم جاؤ تم جاؤ، اور انہوں نے کہا کہ یہ جو را کی جانب سے وہاں پہ امریکہ میں قتل کیے جا رہے ہیں، تو انہوں نے کہا ہے کہ ہم ان کو بالکل بھی نہیں ملیں گے۔ انہوں نے کہا کہ را پر جو ٹرانس نیشنل جو ہے وہ قتل ہے، اس کے اوپر کسی قسم کی بھارت نے تعاون کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ تو یہ جو انٹرنیشنل دہشت گردی بھارت کی جانب سے کی جا رہی ہے، ان کی خفیہ ایجنسی را کی جانب سے کی جا رہی ہے، تو اس کی وجہ سے جے شنکر سے کوئی بھی ہاتھ ملانے کے لیے تیار نہیں تھا۔ ناظرین 49 منٹ تک ایئرپورٹ پہ روکے رکھا۔ 49 منٹ کے بعد جو ہے وہ بڑے بلکہ وہ لو لیول کے کوئی آفیسر آئے اور انہوں نے پھر اس کو جے شنکر کو ریسیو کیا۔ تو ناظرین یہ ایک منہ پہ تمانچہ مارا گیا ہے اور اوقات یاد دلائی گئی ہے کہ اگر تم دہشت گردی کرو گے تو تمہاری اس طرح سے عزت افزائی کی جائے گی۔ ناظرین یاد رہے کہ کینیڈا میں جو ان کے وزیر دفاع ہے راج ناتھ سنگھ، اس کے داخلے پر پابندی ہے۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو بتائیں کہ یہ جو اجیت دوول ہے اس کے امریکہ میں داخلے پر پابندی ہے، جو ان کا قومی سلامتی کا مشیر ہے۔ تو اس وقت یہ ان کی حیثیت اور اوقات دنیا میں رہ گئی صرف اپنی غلط اور گندی پالیسیوں کی وجہ سے کہ آپ ایک تو پوری دنیا کے اندر ہوتی ہیں پالیسیز ہوتی ہیں انٹرنیشنل لیول پہ، جو خفیہ ایجنسیاں ہیں وہ لے کے چلتی ہیں، لیکن آپ کا کیا ایجنسیوں کا کام صرف دوسرے ممالک کے اندر دہشت گردی کروانا ہے؟ کیا تمہارے پاس دنیا میں اور کوئی کام نہیں بچا؟ صرف دہشت گردی تمہاری پروڈکٹ ہے جو تم دنیا کے اندر جو ہے پہنچاؤ گے۔ پاکستان کے اندر دیکھو دہشت گردی، پاکستان کے اندر دہشت گردوں کا سب سے بڑا ثبوت کلبھوشن یادو ابھی پاکستان کی جیل میں قید ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ناظرین اس وقت بڑی بھارت کے لیے شرمناک ہے، شب سے ڈوب مرنا چاہیے جس طرح کی ان کی جانب سے حرکتیں کی جا رہی ہیں۔ اب انٹرنیشنل سطح پہ جو ان کی جگ ہسائی اور جگ رسوائی ہو کے آپ اندازہ لگائیں، کسی ملک کا وزیر خارجہ ہو اور اتنی بڑی معیشت ہونے کے دعوے دار ہوں، تو وہاں پہ ان کی حیثیت اور اوقات اس طرح کی ہو کہ 49 منٹ تک ایئرپورٹ پہ روک دیا جائے، تو میرے خیال میں تو ان کو بائیکاٹ کر دینا چاہیے تھا۔ انہیں تو آ کے ان کا جو سفیر ہے اس کو انہوں نے احتجاجی مراسلہ دینا چاہیے تھا۔ لیکن ناظرین کیا کریں کہ امریکہ کی بھی ضرورت آتی ہے، کیونکہ امریکہ کی مائی باپ ہے، امریکہ کے بلبوتے پر ہی بدماشی ابھی تک بھارت کرتا آیا ہے۔ لیکن ناظرین اب آپ کو بتایا کہ امریکہ نے ان کے کان کھینچنے کا بھی پلان کر لیا ہے۔ تری پورہ کے اندر جو انہوں نے رپورٹ جاری کی تھی بھارت نے، انہوں نے کہا کہ امریکنز جو ہیں ان کو اسلحہ دے رہے اور جو وہاں پہ آزادی پسند لوگ ہیں ان کے اوپر ان کو ہتھیار جو ہے وہ ان کی جانب سے دیے جا رہے ہیں۔ تو یہ تمام تر چیزیں ناظرین ہو رہی ہیں، اور اب کسی اہم مشن پہ جے شنکر گیا تھا، اور جے شنکر کو ابھی جاتے ہی جو پہلا میسج دیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ امریکہ اب کوئی بھی کسی قسم کا لوٹ لاٹ برداشت نہیں کرے گا۔ تو ہمارے ملک کے اندر دہشت گردی کرو گے تو پھر تمہارے ساتھ ایسے سلوک ہوگا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔